सुभान अल्लाह व बिहम्दिही पढ़िया करो। सारे पढ़ो, हम की पढ़ना है? फिर बोलो की पढ़ना है? जवाब नहीं देईदा। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही पढ़िया करो ते मौत तक पढ़ते रहो। फायदा की होएगा? हुण सुभान अल्लाह क्यों? पहले जुमला सुनियो। फरमाया फायदा होएगा लोकी जुमले कसन ते सुभान अल्लाह व बिहम्दिही दी तस्बीह करनी है। फायदा होएगा सोहणिया तेरे दुश्मनां नूं जड़ तो वड के रख देंगा ते तेरी इज्जत दे झंडे गढ़ के रख देंगा। अपने दिल नूं लोगां दी तकलीफ वाल मायल नहीं करना। इधर देखो कई लोगों ने ना चौधरी साहब दिल एवं मायल हो गए ने, एदे बारे भी जुमला कस दियो, एदे बारे भी जुमला कस दियो। देखो इनू भी ढीठ कर दियो। बेटा मेरे लिए जे किसी को ढीठ करके तेरे दिल नूं सुकून मिलता ना, फिर तू इंसानी शक्ल अंदर एक जानवर है। जे किसी को बेइज्जत करके तेरे सीने ठंड पैंदी है ना, फिर तू इंसानी शक्ल अंदर एक दरिंदा है। जे किसी को परेशान करके तेरा सीना सुकून महसूस करदा ना, फिर तेनू मुसलमान कहलान दा हक नहीं। तेरे नालों तो फिर कीड़ा चंगा जिन्हें की आखिया है। हजरत सुलेमान दा लश्कर आ रहा है ते कुरान कह रहा है, एक कीड़ी बोल के कहन लगी उदखुलू मसाकिनकुम ला यहतिमन्नकुम सुलेमान व जुनूदुहु व हुम ला यशउरून। कीड़ा कहता कीड़ियां नूं हज़रत सुलेमान दा लश्कर आ रहा है ते फौजियां ने चढ़ाई कर दिया होना है। पता नहीं लगना किते पैरों थले तुहानूं मिध के ना रख देन ते अपनियां बिल्लां च दाखिल हो जाओ। ओए देख जे तू भैन नूं तकलीफ दे के, भाई नूं तकलीफ दे के, जमाती नूं तकलीफ दे के खुश हुंदा है, जुमले कस के खुश हुंदा है, तानजनी करके खुश हुंदा है, बेटे जे किसी दी हकारत करके खुश हुंदा है, फिर तेरे नालों तो कीड़ा ही चंगा जिहड़ा कीड़ियां नूं कह रहा अपनियां बिल्लां च दाखिल हो जाओ, किते पैरां थले आके तुसीं ना मिधियां जाओ। इत्थे मैं एक हदीस सुना के फिर पंजवीं गल करना, पर यह हदीस जरा तवज्जो ना सुनियो। सारा दरसे कुराने पाक भुल जाए ना, हाजी साहब यह हदीस अज अपने गले दी माला बनाना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की फरमाया, जरा सोने ते एक बारी दरूद ना पढ़ लीजिए। इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना अहब्बाकुम इलैया व अकरबाकुम मिन्नी मजलिसन यौमल क़ियामा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने, मैनू सब नालों बहुता प्यार उस बंदे नाल है। प्यार ते मैं सारे मुसलमाना ना करना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया प्यार ते मैं सारे तौहीद परस्तां ना करना। बेटा कान खोली, सब नमाजियां ना करना, लेकिन सब नालों ज्यादा प्यार मैं किहदे नाल करना। और फरमाया कल कियामत वाले दिन जिहड़ा बंदा सब नालों ज्यादा मेरे करीब होएगा दे जुमला पसंद आए तो फिर सारे मिल के सुभान अल्लाह कहो। पहले जुमला सुने जे आपने फरमाया मेरे उम्मतियां जो मैनू सब नालों ज्यादा प्यार उस बंद। वैसे मैं एडवांस एक दुआ करना आमीन करना, अल्लाह सानू उन्हां चो कर दे। अज इहदा जिक्र होण लगा ना, अल्लाह सानू उन्हां खुश नसीबां चो कर दे। फरमाया मैनू सब नालों ज्यादा प्यार उस उम्मती नाल है ते क़यामत वाले दिन सब नालों ज्यादा मेरे नेड़े ओ मेरा उम्मती होएगा जिहड़ा अल्लाह दे बंदियां नू तकलीफ नहीं देंदा, जिहड़ा अल्लाह दे बंदियां नू तकलीफ नहीं देंदा। वरना फिर अल्लाह रहम करे। हदीस याद जे ना मुस्नद अहमद दी, फरमाया बीबी नमाज़ां भी पढ़ दिए, उची बोलो रोजे भी रख दिए, फिर बोलो सदका भी कर दिए, लेकिन गवांढियां नू जुबान ना तकलीफ देंदी है। फरमाया सारा कुछ लपेट के अल्लाह मुंह ते मारेगा ते अल्लाह उस बुढ़ी नू जहन्नम दा बालन बना देणगे। जिस बीबी दा झाका खुल जाए ना खामद अगे, ते जिस बीबी नू जुरत हो जाए ना कि बच्चियां दे सामने अपने खामद नू जलील करना है, बेइज्जत करना है, वो घर जहन्नम बन गया, उस घर दियां खुशियां खत्म हो गई। तो मैं एक बीबी है अन्नियां नमाज़ा नमूजा भी कोई नहीं, मैं फर्ज फुरज ही पूरे कर दी है, सदके भी एडे कोई नहीं, पर जबान चो किसी को तकलीफ नहीं देती। फरमाया ही आफिल जन्ना, अल्लाह इनू जन्नत दी मालका बना देगा। और अगला टुकड़ा सुनियो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्ना अबग़ज़कुम इलैया व अबअदकुम मिन्नी मजलिसन यौमल क़ियामा। नफरत मैं बड़ियां बड़ियां तो करना, जानियां तो नफरत, सूद खोरां तो नफरत, बेदीना तो नफरत, हराम खोरां तो नफरत। पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्ना अबग़ज़कुम इलैया, सज्जे होने वाले पैगंबर ने फरमाया मैनू सब नालों ज्यादा नफरत उस बंदे तो है ते क़यामत वाले दिन वो बंदा सब नालों ज्यादा मेरे तो दूर होएगा। फरमाया जेड़ा अल्लाह दे बंदियां नू तकलीफां देंदा है।
برادری دا تانا نہیں دیدا، قد دا تانا نہیں دیدا، رنگ دا تانا نہیں دیدا۔ میں دے کئی ایڈے لقمان صاحب جانور بھی دیکھے نے، اللہ دی قسم مزور لوگاں نو مزوری دا تانا دین تو بھی باز نہیں ہوندے۔ اوہ مزور ہونے لگے ہیں دیر، میں بڑے بڑے ہٹے کٹے نوجوان دیکھے دے، اگلے پول تے جا کے لت ٹوٹ گئی، اللہ دی قسمیں اگلی گھڑی اللہ پاک نے عبرت دا نشان بنا دیتا ہے۔ اے بڑے بڑے متکبر ظالم تے شوخ مزاجاں والے تے حضرت اسرائیل ہونا نے جد گل وچ سنگل مارے تے کوئی نہ بولیا، جدوں سپاہیاں مار لیاں ہتھ کڑیاں، موت ویلے اوے غافل بندے نکل جا سن سب اڑیاں۔ آخری گل سن لو انشاءاللہ، پھر میں دعا کرنا۔ رمضان دے روزے رکھے جے، سحریاں کھادیاں جے، افطاریاں کیتیاں جے، تراویاں پڑھیاں جے، دل دی کیفیت چیک کرو کہ دل چ حرام دی نفرت کنی ہے، حرام لین دین دی نفرت کنی ہے، تعصب تے سختی دی نفرت کنی ہے۔ اب ویکھ کسے نو تکلیف دے کے دیکھو، میں کئی ویکھے نے حاجی صاحب انہوں نے دل دا خیال نہیں کیتا، شرارتاں کر کے خوش ہوندے نے، تکلیفاں دے کے خوش ہوندے نے۔ دعا میں کرنا ذرا محبت نہ آمین کہنا، اللہ سانو محبتاں منڈن دی توفیق دے دے۔ مسلمان آپس اندر ہی لڑ لڑ کے مر گئے، اور اس ٹائم جو غزے دی حالت ہے، اللہ دی قسم ہے اس ٹائم جو غزے دی حالت ہے، لفظ تے میں بڑا سخت بولن لگا، اپنے آپ نو غیرت مند مسلمان کہندیاں بھی شرم آندی ہے، پتہ نہیں غیرتاں کتھے ٹر گئیاں، وڈکے وڈیرے میڈیکاں ہی کردے رہ گئے، اپنیاں سیاستاں ہی کردے رہ گئے، تے دشمن نے گاجر موڑی دی طرح مسلماناں نو کٹ کے رکھ دیتا ہے۔ تانوں میں اللہ دا واسطہ دے کے کہنا، کھبے سجے ہون والے ہو، اپنے اہل حدیث بھائی نو اپنی جان نالوں زیادہ عزیز سمجھیا کر، خبردار تو کسے تے جملہ کسے، خبردار تو کسے نو بے عزت کرے، تسی دے اگے ہی تعداد اندر بہت زیادہ تھوڑے ہو۔ شرک دا راج ہے، بدعت دا راج ہے، الہاد دا راج ہے۔ اس گئے گزرے دور اندر اللہ پاک نے تو انو عقیدہ توحید و سنت دے کے اپنی زمین تے حجت بنا دیتا ہے، برہان بنا دیتا ہے۔ سکے پراواں نالوں زیادہ اپنے ہم عقیدہ بھائیاں دے نال پیار کرے اگر کوئی کسی اندر خامی کمی کوتاہی ہے، جے میں اپنے بیٹے دی اصلاح کرنا ہے، بھائی دی اصلاح کرنا ہے، میں اصلاح کرے کر۔ آخری گل سن لے، اس دل دا خیال کری، تکلیفاں دے کے نہیں بیٹا خوش ہوئی دا۔ میں ویکھیا ہے، جملہ سنی ادھر ویکھ، میں ویکھیا ہے جڑے تکلیفاں دیندے رہے نے حاجی صاحب، اللہ دی قسم انہاں دی جان بڑیاں تکلیفاں وچ گزری، جڑے گل گل تے گالاں کڈدے رہے نے، مر لگے گالاں کڈ کے مر گئے، جڑے گل گل تے پھکڑ تولدے رہے نے نا، پھر جدوں بے بسی دا وقت آیا وہی پھکڑ انہاں دی زبان تے آئے۔ میں دعا کرنا میں کہنا اللہ اس بھڑے انجام تو محفوظ فرمائی۔ بیٹا جو دینا ہی وہی لینا ہی، اچھی بولو جو دینا ہی، محبتہ منڈے گا محبتہ مل گیاں، پیار بننے گا پیار ہی ملے گا، کسے لیے آسانی کرے گا پت اللہ تیرے لیے آسانی کرے گا۔ تو انہوں پتہ ہے نا ایک واقعہ دا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے ایک بندے دی روح قبض ہوئی تے فرشتے نے پوچھا کہ نیکی بھی کیتی ہو؟ آندا ایڈی تے نیکی کوئی نہیں یاد، پر میں تھوڑا جا تگڑا بندہ سا، کو مال پیسہ رب نے دیتا سی تے ماڑا بندہ میرے کو کچھ لین آوندا سی تے او ادائیگی دا جو ویلا ہوندا سی نا تے مینوں پتہ لگدا سی یہ دے نہیں سکدا تے میں انہوں معاف کر دیندا سا کہ رب دا بندہ ہے، اج میرے اللہ نے مینوں نوازیا ہے، مینوں اللہ دی جگہ تے بھی رکھ سکدا سی، میں اللہ دی رضا دی خاطر انہوں معاف کر دینا سا۔ اللہ تعالی نے فرمایا فرشتیو جے اے میری خاطر میرے بندیاں نو معاف کردا رہیا ہے تے میری رحمت اندر کیڑی کمی، اج میرے بندے نو بھی معاف کر دیو۔ یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم۔ آخری گل سنیا جے، اس گل ول بھی اپنے دل نو مائل نہیں کرنا۔ زید صاحب کئیاں لوگاں دے دل اس پاسے مائل ہو گئے نے کی انہیں آ کہتا انہیں آ کہتا انہیں آ کہتا، حاجی صاحب اور کام بھی کوئی نہیں، بس رشتہ داراں دے کیمرے لا کے بیٹھا ہے۔ ادھر دیکھو
दूर भी ना फिट करके बैठा है, इन्हें आ कहता, इन्हें आ कहता। मैं बड़े बड़े तगड़े सियाड़े समझदार बंदे वेखे ने, उन्हां दी जिंदगी दी बेचैनी दी वजह ये वे इन्हें आ कहता ते इन्हें ऐ कहता। ओए लोगां दियां गल्लां वल ध्यान नहीं करीदा। जुमला पसंद आए तो जरा फिर मेरे के सुभान अल्लाह क्यों, फिर मैं दुआ करा। लोगां दियां गल्लां वल ध्यान नहीं करीदा। जे तुहाडे अंदर इखलास है, बयानतदार इंसान हो, नीयत तुहाडी साफ है, फिर लोगों दियां गल्लां वल ध्यान ना करया करो, ध्यान रब्बुल आलमीन वल करया करो। इज्जतां दा मालक अल्लाह है, रहमतां दा मालक अल्लाह है, उची बोलो बरकतां दा मालक। लोग जो मर्जी कहते रहन। मैं कई खवातीन नूं वेखिया जी, उन्हें आ कहता ते उन्हें आ कहता, और लोगों ते नबियां नूं माफ नहीं कीता। हाय मैनू कुरान किते याद आया है, नबी अलैहिस्सलाम जो लोगों नूं तौहीद वल बुलांदे, कोई नबी नूं साहिर कहंदा, कोई मजनून कहंदा, कोई बदबख्त सोहणे नबी नूं दीवाना कहंदा। ते रब ने फिर कुरान च पता की आखिया है, वलक़द नअलमु अन्नका यज़ीक़ु सदरुका बिमा यक़ूलून फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वकुम मिनस साजिदीन वअबुद रब्बक हत्ता यअतियकल यकीन। अल्लाह ने फरमाया, सोनियो मैनू पता है तुसी तौहीद वल बुलांदे हो, जन्नत वल बुलांदे हो, तुसी दीन वाल बुलांदे हो, ते जुमले कसदे ने ते कदी कदी तुहाडे दिल च तंगी आ जांदी है। फरमाया घबराया ना करो, सुभान अल्लाह व बिहम्दे ही पढ़िया करो। उची बोलो की पढ़ना है? सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह व बिहम्दे ही पढ़िया करो। सारे पढ़ो हाँ, की पढ़ना है? फिर बोलो की पढ़ना है? जवाब नहीं देईदा, सुभान अल्लाह व बिहम्दे ही पढ़िया करो ते मौत तक पढ़ते रहो। फायदा की होएगा? हुण सुभान अल्लाह क्यों, पहले जुमला सुनियो। फरमाया फायदा होएगा, लोकी जुमले कसन ते सुभान अल्लाह व बिहम्दिही दी तस्बीह करनी है। फायदा होएगा सोहणिया, तेरे दुश्मनां नूं जड़ तो वड के रख देंगा ते तेरी इज्जत दे झंडे गढ़ के रख देंगा। मक्के दा भी तैनू फाते बना देंगा। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही पढ़ो। और लोगों खब्बे सज्जे नहीं वेखीदा, और लोगों का अपना अपना मिजाज है। शेख साहब मैं ना एक वाकया पे पढ़दा सा, अरबी जुबान की किताब है, आखिरी वाकया सुना के फिर मैं दुआ करना। लोगों का अपना ज़हन है, जेहो जी तरबीयत है उची बोलो ओहो जी सोच है, उची बोलो जेहो जी तरबीयत है ओहो जी। कईयां दियां सोचां अच्छियां, कईयां दे ज़हन बड़े प्यारे। वरना मैं तुहानूं एक वाकया दे के गल समझाना। सुबह सवेरे दा टाइम है, आखिरी वाकया। एक बंदा ना एक रस्ते दे किनारे गड़ा पिया खोददा सी, ते तीन बंदे करीब तो गुजरन डै सन, ते कोल ना एक बुजुर्ग वो बकरियां चारदा सी। हुण जिहड़ा गड़ा पिया खोददा है ना, कोल तो तीन बंदे गुजरे, ते एक पता की आंदा है? तुहानूं पता है गड़ा क्यों पिया खोददा है? जी दसो। उन्हें कहने रात बंदा मारिया, कातला राजुलन लैला, रात ने बंदा मारिया ते चाहता है दिन चढ़न तो पहले पहले मैं यदि लाश टिकाने ला दा, किसी को पता लगे। दूसरे कहा नहीं नहीं, इन्हों कोई खजाना लभ्या, इन्हें कोई चोरी की है, पैसा ये कोल बहुत ज्यादा है, ये चाहता है दिन चढ़न तो पहले पहले मैं गड़े दे अंदर खजाना दफन कर दिया, उची बोलो लोगों को पता लगे। तीसरा बंदा ताड़े वर्गा सी, ते वो कहंदा कमलियो नहीं, ये रस्ते दे किनारे गड़ा इसलिए खोद रहा है, एक कुआं खोदना चाहता ताकि पानी निकल आवे। इथों मुसाफिर गुजरते ने, जेड़ा गुजरदा जावे ते पानी पींदा जावे। सुबह सवेरे पानी का एहतमाम कर रहे हैं, काफले गुजरनगे लोग। देखो ना, पहले ने आखिया जी कतल किया, लाश दफनानी, दूजे ने कहा जी चोरी की, खजाना दफना, ते जिन्हां दी तरबीयत सी उन्हें कहा नहीं ए कुआं पिया खोद। हर गल दी अच्छी तोजी करी दी है, हर गल दी मुस्बत तोजी करी दी है, ते लोगां दियां गल्लां नहीं वेखी दियां। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह पाक ने सुभान अल्लाह व बिहम्दिही पढ़ो, मैं अल्लाह रहमतां बरकतां ते बहारा कर देंगा। खैर खुलासा कलाम है, मैं बड़े इख्तिसार में तुहानू जिहड़ी गल समझाई है, अल्लाह पाक ने सानू सोहना मसलक अता फरमाया है, कुरान और सुन्नत दा अकीदा अता फरमाया है। साडे दिल शिरक वाल अल्हम्दुलिल्लाह माइल नहीं हुंदे, साडे दिल बिदत वाल अल्हम्दुलिल्लाह माइल नहीं हुंदे। बस अपने तौर ते कोशिश करो, हराम ताल्लुकात दी तरफ दिल माइल नहीं होने चाहिए, लेन देन दे हराम वाल दिल माइल नहीं होने चाहिए, तासुब वाल दिल माइल नहीं होने चाहिए, सख्ती वाल दिल माइल नहीं होने चाहिए। ते उची बोलो जरा, मेरा वे किसी को तकलीफ दे के खुश होना,
جے اس پاسے دل مائل ہو گیا تو پھر زندگی برباد ہو گئی. تے جے کسی ویلے کوئی وعدہ گھاٹا ہو جائے نا, تینوں کسی تو تکلیف پہنچ جائے یا تو کسی نو تکلیف پہنچائے تو بیگ گیر لا لیا کر, یہ اندر ہی فائدہ ہے. ایک نبی علیہ السلام دے صحابی, انہاں دی نا لونڈی خادمہ بکریاں چرا رہی ہے, توجہ رکھنا, وہ بکریاں چراندی چراندی کو جو سو گئی, کھبے سجی ہو گئی, بھیڑیا آیا تو بکری کھا گیا. نبی پاک دے صحابی نو پتہ لگا, ظاہر نقصان ہویا, انہوں نے تھپڑ رسید کر دیتا. حالاں غلطی تے سزا دیتی ہے, توجہ رکھو. ہن بکری جو بھیڑیا کھا گیا کنا نقصان ہے بھی خادم ہے, سزا دے بھی سکدے نے. پر لوگوں جنہاں نو اللہ دا ڈر ہوئے, جدوں تھپڑ ماریا ہے سدھے گھر نہیں گئے, سدھے نبی علیہ السلام کول ٹر گئے, کہنے لگے اللہ دے نبی منو سکون نہیں آ رہا, تھپڑ دے ماریا ہے, ہن میں اونی دیر تک گھر نہیں جانا جنی دیر تک اس بی بی نو میں آزاد نہیں کرنا, یہ تے میں احسان نہیں کرنا. اللہ دے نبی میں قیامت والے دن تھپڑ نہیں کھا سکتا, قیامت والے دن میں تکلیف برداشت نہیں کر سکتا. آپ نے انہوں میرے کو لے کے, آپ نے مجھے این اللہ, رب کتھے وے؟ انہیں آخیا فی السما, اللہ عرش تے وے. اچھی بولو اللہ دی ذات. بڑے بڑے پڑھے لکھے, انہوں نے یہ نہیں پتا رب کتھے وے جی, دل چ رب کتھے جی. ہر شے چل رہا ہے, اگے اللہ پیچھے اللہ, علی چل رہا ہے, گل چل رہا ہے, پھل چل رہا ہے, ہر جگہ تے اللہ کرما والے ہو, ہر جگہ تے رب دا علم ہے, ہر جگہ تے اللہ دی قدرت ہے. الرحمن علی العرش استوى, رحمان دی ذات تے عرش تے مستوی ہے. فرمایا میں کون ہاں؟ کہنے لگی انت رسول اللہ, تسی اللہ دے رسول ہو. فرمایا آزاد کر دے, جنی دیر تک آزاد نہیں کیتا انی دیر تک سکون نہیں ملے. کسے والے ویر پرانا وعدہ گھاٹا ہو جائے نا, ادھر ویکھ تے ٹکیاں دی بدولت پھر یہ گل نہیں کہی دی کہ میں تینوں کی سمجھنا, میں تیرا کیڑا کوئی محتاج ہاں. کوشش کرو نور ونڈو, محبتاں ونڈو, خیر ونڈو, اور لوگوں دیاں باتاں ول توجہ نہ کرو. اگر حرام ول دل مائل ہو جائے, سختی ول مائل ہو جائے, لوگوں نو تکلیف دین ول مائل ہو جائے, یا لوگوں دیاں باتاں ول بندے دا دل الجھ جائے, پھر انسان دی زندگی برباد ہو جاندی ہے. اسی کہڑا کوئی صدیاں جینا ہے. اچھا میرا ویکھو 70 سال جی لیں گے, 90 سال جی لیں گے, ساڈا اصل ٹھکانہ جنت ہے. اللہ پاک دے حضور میں دعا کرنا, اللہ جی میں ساڈے دل چ شرک و بدعت دی نفرت ہے نا, اللہ ساڈے دل اندر حرام دی نفرت بھی پیدا فرما. جو کچھ لکھیا ہے وچ نصیب ساڈے, اوہی تو لینا اوہی میں لینا. میریاں تیریاں آکڑاں کس کارے, تو بھی ٹہ پینا تے میں بھی ٹہ پینا. سدا آیا تے بکلا مار ٹرنا, نہ کچھ تو لینا نہ کچھ میں لینا. جو گزرے گی سو جان اپنی تے, اوہی تو سہنا اوہی میں سہنا. اکو یاری کلے رب والی, باقی یاریاں سب خواریاں نے. تے جنہاں رب دیاں یاریاں چھڑ دیتیاں انہاں جتیاں بازیاں بھی. اے دو وظیفے زندگی چ نہیں چھڈنے. اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. ادا ایک فائدہ پتہ کی ہوئے گا, ڈپریشن جیسی بیماری تو اللہ بچائے گا. ہر ویلے بے چینی. اب انہوں اج بھی ایک بندہ ٹیلی فون آیا, شیخ صاحب سکون نہیں. انہیں آخیا لفظ ہوتے پتا کی سن, شیخ صاحب ہر شے وے سکون نہیں. سکون لی پڑھیا کر اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. اور سورہ آل عمران دا وظیفہ پڑھیا کر, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب.